बिजली की कीमतों में बड़ी कमी का ऐलान। मुतवक्किल वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज कौम से खिताब करेंगे। हुकूमत की जानिब से बड़े फैसले का ऐलान किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म के खिताब में कौम को सरप्राइज मिलेगा, बड़ी खुशखबरी सुनाई जाएगी। वज़ारत इत्तलाआत और नशरियात का बयान। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत आज पावर सेक्टर का आला सतह का इजलास में मुतवक्किल है। वफाकी वज़रा शिरकत करेंगे। इजलास में IPPs के साथ नजरसानी शुदा मुआहिदों पर ब्रीफिंग दी जाएगी। अहम बैठक में पावर सेक्टर के अमूर ज़ेर बहस आएंगे। वज़ीर-ए-आज़म कौम से खिताब में खुशखबरी सुनाएंगे। ये 2022 से अब तक की मेहनत का समर और अल्लाह के करम का नतीजा होगा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादी कौमी खिदमत को अपना फ़र्ज़ अव्वलीन समझते हैं। तमीर और तरक्की और मुआशी बहाली का ये सफ़र जारी और सारी रहेगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का एक्स पर पैगाम। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी कोरोना में मुब्तला। सदर पाकिस्तान के ज़ाती मुआलिज डॉक्टर आसिम हुसैन ने तस्दीक कर दी। मुख्तलिफ टेस्टों के बाद सदर जरदारी को कोरोना की तस्दीक हुई है। सदर मुमलिकत को आइसोलेशन में रहने का मशवरा दिया गया। तिब्बी माहिरीन की टीम सदर मुमलिकत की देखभाल कर रही है। आसिफ अली जरदारी की हालत बेहतर है। डॉक्टर आसिम हुसैन की गुफ्तगू। सदर मुमलिकत कराची के निजी अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। बुखार और इन्फेक्शन की वजह से अस्पताल में दाखिल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म की सदर मुमलिकत की सेहतियाबी के लिए नेक तमन्नाएं। आसिफ अली जरदारी की सेहत से मुतालिक इज़हार तशवीश। जल्द सेहतियाबी की दुआ की। सदर मुमलिकत को बेहतरीन तिब्बी सहूलियत फराहम करने की हिदायत। वज़ीर-ए-आज़म का बिलावल भुट्टो से टेलीफोनिक रब्ता। ईद उल फितर की मुबारकबादी। शहबाज शरीफ का चेयरमैन पीपल्स पार्टी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म ने सदर मुमलिकत की बीमार पुरसी की। आसिफ अली जरदारी के लिए नेक ख्वाहिशात का पैगाम दिया। जल्द सेहतियाबी के लिए दुआ की। चेयरमैन सेनेट का सदर जरदारी की जल्द सेहतियाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। कौम से दुआओं की अपील। खालिद मकबूल सिद्दीकी का पीपल्स पार्टी रहनुमा डॉक्टर आसिम हुसैन से टेलीफोनिक रब्ता। सदर पाकिस्तान की खैरियत दरियाफ्त की। बलोचिस्तान में हर हाल में अमन कायम किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म का आज़म का इजहार। शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ की जाती उमरा में अहम मुलाकात। मुल्क की मुआशी सूरत हाल और पार्टी मामलात पर बातचीत। वज़ीर-ए-आज़म ने नवाज शरीफ को बलोचिस्तान और मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल से आगाह किया। शहबाज शरीफ की पार्टी सदर और बलोचिस्तान और मुल्क की अमन व अमान के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। पंजाब बड़ा भाई है, हर तरह की मदद करें, आवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ फराहम करें। नवाज शरीफ की वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को हिदायत। सदर नून लीग नवाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात। पंजाब में अमन व अमान की अमूमी सूरत हाल पर गुफ्तगू। कच्चे के इलाके और सूबाई सरहदी चौकियों की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल। खारजी दहशत गर्दों से मिलकर निपटने के अज़्म का अदा। अमन व अमान की सूरत हाल में बेहतरी के लिए मरबूत काविशों पर इत्तफाक। वज़ीर-ए-आज़म से वज़ीर आला बलोचिस्तान की मुलाकात। सूबे में तरक्याती मनसूबों, इक़्तिसादी सूरत हाल, समाजी और अमन व अमान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। सरफराज बुगटी ने वज़ीर-ए-आज़म को बलोचिस्तान की तरक्की के हवाले से मनसूबों पर पेशरफ से आगाह किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा बलोचिस्तान की तरक्की के लिए वफाकी हुकूमत हर मुमकिन ताउन करेगी। बलोचिस्तान की तरक्की वफाकी हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। वज़ीर-ए-आज़म से वज़ीर दाखिला की भी मुलाकात। मोहसिन नकवी ने वज़ीर-ए-आज़म को ईद उल फितर की मुबारकबाद दी। सिक्योरिटी इक़दामात और अफ़गान बशिंदों की वतन वापसी पर पेशरफ से आगाह किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का ईद उल फितर पर मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल पर इज़हार इत्मीनान। मुलाकात में मुतल्लिका वज़ारत के उमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। पांच फिदाइन जिसको BLN ने बाद में खुद भी कबूल किया, उन 5 की डेड बॉडीज़ एज़ पर लॉ गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान डिसाइडेड कि ह्यूमन राइट्स और उन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए उनकी डेड बॉडीज़ को लाया जाए अस्पताल में। तो कुछ लोग BYC के प्लेटफॉर्म से उनकी लीडरशिप समेत हॉस्पिटल्स में पहुँचते हैं कि ये डेड बॉडीज़ हमें दी जाए। उन्होंने कहा इनके वारिस हम ही हैं और हम ही लेके जाएंगे। अस्पताल के जो मॉर्चरी थी उसको तोड़ा गया। पुलिस और जो अस्पताल इंतज़ामिया थी उनको मार पीट कर और वो सारा करके वो डेड बॉडीज़ वहाँ से उठाने की कोशिश की गई, वो उठाई गई। बलोच यकजहती कमेटी सिक्योरिटी इदारों के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रही है। पुलिस की फायरिंग से हलाकतों की झूठी खबरें चलाई गई। बलोचिस्तान में अमन व अमान खराब करने की कोशिश की जा रही है। बलोचिस्तान के हालात खराब करने की इजाज़त नहीं देंगे। ट्रेन पर हमले के बाद ऑपरेशन में दहशत गर्दों को मारा गया। BLA के
فدائیوں کی 5 لاشیں کوئٹہ سول اسپتال لائی گئیں۔ BYC والوں نے کہا کہ لاشیں ہمیں دی جائیں، دہشت گردوں کی لاشوں کو اون کیا گیا۔ اسپتال میں لاشیں لینے کے لیے توڑ پھوڑ کی گئی، اسپتال انتظامیہ کی مار پیٹ کر کے لاشیں وہاں سے اٹھائی گئیں۔ BYC کی دہشت گردوں نے املاک کو نقصان پہنچایا۔ احتجاج کے دوران 61 مشتعل افراد کو گرفتار کیا گیا۔ 30 کم عمر بچوں کو والدین کی یقین دہانی پر رہا کر دیا گیا۔ DIG کوئٹہ اعتزاز احمد گوریا اور ڈپٹی کمشنر کی پریس کانفرنس۔ بھارتی فضائیہ کا جیگوار لڑاکا طیارہ ضلع گجرات میں گر کر تباہ۔ جنگی طیارہ تکنیکی خرابی کے باعث گرا۔ بھارتی فضائیہ کے طیارے گرنا معمول بن چکا۔ گزشتہ ماہ بھی بھارتی فضائیہ کے ایک روز میں 2 طیارے گر کر تباہ ہوئے۔ نومبر میں MiG-29 لڑاکا طیارہ آگرہ اتر پردیش کے قریب گر کر تباہ ہوا۔ طیارہ حادثات بھارتی فضائیہ کی آپریشنل تیاریوں اور حفاظتی معیار پر سنگین سوالات ہیں۔ مودی کی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے بھارت کا دفاعی نظام کھوکھلا ہو چکا ہے، دفاعی ماہرین۔ بانی پی ٹی آئی نے علی امین گنڈاپورہ اور بیرسٹر سیف کو اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کا ٹاسک دے دیا۔ بانی پی ٹی آئی سے علی امین گنڈاپورہ اور بیرسٹر سیف کی ملاقات کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ آئندہ چند روز میں علی امین گنڈاپور بانی سے ایک اور ملاقات کریں گے۔ اداروں سے ٹکراؤں کی پالیسی پر نظر ثانی پر بھی بات چیت کی گئی۔ قیادت پر سوشل میڈیا پر جاری بیجا تنقید بھی زیر بحث آئی۔ بانی پی ٹی آئی کو خیبر پختونخوا حکومت کی کارکردگی رپورٹ پیش، پارٹی معاملات سمیت تمام امور پر گفتگو۔ علی امین گنڈاپور نے متعدد اہم امور پر رہنماؤں اور اجازت بھی حاصل کی۔ بیرسٹر سیف کی جانب سے اہم تجاویز دی گئیں۔ بانی نے بیرسٹر سیف کی تجاویز کو قابل عمل قرار دے دیا۔ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کانفرنس روم میں 2.5 گھنٹے تک جاری رہی۔ ملاقات میں بانی کی اہلیہ بشرا بی بی شامل نہیں تھی۔ ڈٹ کے رو رہا ہے کپتان، عظمیٰ بخاری کا بانی پی ٹی آئی کے خفیہ NRO مانگنے پر رد عمل۔ وہ مان نہیں رہا لیکن سوال ہے کون؟ وزیر اطلاعات پنجاب عظمیٰ بخاری نے سوشل میڈیا ایپ ایکس پر ہنسنے والے ایموجی شیئر کیے۔ افغان مہاجرین کی رضاکارانہ واپسی کی ڈیڈ لائن ختم۔ کوئٹہ میں انتظامیہ کی جانب سے مختلف علاقوں سے مہاجرین کے خلاف آپریشن کا آغاز۔ پہلے مرحلے میں مشرقی اور مغربی بائی پاس، حصریاب و دیگر علاقوں میں کارروائیوں کا فیصلہ۔ عید کی چھٹیوں کے بعد واپس افغانستان نہ جانے والے افراد کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ وزارت داخلہ افغان شہریوں کی باب دوستی سے وطن واپسی کے لیے تیاریاں۔ چمن میں پاک افغان بارڈر کراسنگ پوائنٹ باب دوستی پر ڈیٹا بیس کیمپ قائم کر دیے گئے۔ نادرا کی جانب سے افغان شہریوں کا بائیو میٹرک کیا جائے گا۔ افغان شہریوں کی ملک بدری کا عمل آج سے شروع ہوگا۔ DC چمن۔ کراچی میں ڈکیتی مزاحمت پر ایک اور شہری قتل۔ ڈیفنس فیز 1 طوبی مسجد کے قریب ڈاکوؤں نے فائرنگ کر کے شہری کو جان سے مار دیا۔ مقتول نے ڈکیتی مزاحمت کے دوران ایک ڈاکو کو پکڑ کر زمین پر گرا دیا۔ مقتول اور ڈاکو کافی دیر گتھم گتھا رہے۔ ملزم کے دوسرے ساتھی نے فائرنگ کر دی۔ ایک گولی مقتول عامر کے سر میں لگی۔ واردات کے بعد ملزمان فرار ہو گئے۔ پولیس حکام۔ مقتول عامر اسٹیٹ ایجنسی کا کام کرتا تھا۔ عامر گھر سے کسی کام سے نکلے اور گاڑی میں سوار ہونے لگے تو ڈاکو پہنچ گئے۔ عامر کو ڈکیتی مزاحمت پر 2 گولیاں لگیں۔ اہل خانہ غم سے نڈھال۔ کراچی میں کھلے مین ہول کے ایک اور معصوم کی جان لے لی۔ بلدیہ مواچ گوٹ میں بچہ گٹر میں گر کر دم توڑ گیا۔ ہب ریور روڈ پر بچے کے لواحقین کا احتجاج۔ پولیس و مظاہرین میں مذاکرات کامیاب۔ مظاہرین منتشر ہو گئے۔ کراچی میں مائی کلاچی پھاٹک کے قریب واٹر ٹینکر نے رکشے کو ٹکر مار دی۔ خاتون سمیت 2 افراد زخمی، اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ حادثے میں موٹر سائیکل اور گاڑی کو بھی نقصان پہنچا۔ مشتعل شہریوں نے واٹر ٹینکر کے شیشے توڑ دیے۔ بریک فیل ہونے سے ٹینکر بے قابو ہوا۔ ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا۔ جلد گرفتار کر لیں گے۔ SSP ساؤتھ ڈرگ روڈ کے قریب مسافر بس الٹ گئی، 3 افراد زخمی ہوئے۔